बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? मेरे बहन भाई और मेरे जो छोटे बच्चे हैं जो ट्रेडिंग में दिलचस्पी रखते हैं और जानना चाहते हैं, और गोल्ड में जो दिलचस्पी रखते हैं उसको ख़रीदना या बेचना चाहते हैं अपने बच्चियों की शादियों के लिए, और या फिर किसी ज़रूरत के तहत या किसी इन्वेस्टमेंट के तहत, वो अक्सर मेरी वीडियो का इंतज़ार करते हैं। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी कोशिश यही होती है कि मैं आप लोगों को वो बात बताऊं जो कि हकीकत पर मबनी हो, किसी किस्म की उसमें कोई ऐसी बात ना करूं। देखिए, मेरा किसी भी सराफा यूनियन से, किसी सराफा बाज़ार से इतना ताल्लुक़ नहीं है जितना के लोग जो है कई और लोग जो गोल्ड रेट का बनाते हैं वो वाकई सराफे में ही काम करते हैं। मैं इसमें बहुत साल पहले मैं सराफे बाज़ार में हुआ करता था और इस बात में दिलचस्पी रखता हूँ। मैं असल में इस बात पे दिलचस्पी रखता हूँ कि इंसान को खाली हाथ नहीं बैठना चाहिए। हम पाकिस्तानी गरीब कौम हैं, हमें काम करते रहना चाहिए। हम जब तक काम करते रहेंगे हमारे हाथ पांव चलते रहेंगे, हमारा जहन चलता रहेगा। हाँ, हमारे जहन को कभी भी नेगेटिव नहीं चलना चाहिए, किसी गलत काम में नहीं पड़ना चाहिए, किसी ऐसे काम में नहीं पड़ना चाहिए जो कि मुल्क और कौम के लिए भी जो है वो ख़राब हो। जैसे कि डॉलर किस हद तक देखो नज़र आ रहा है ना, किस हद तक लोगों ने होल्ड किया हुआ था, किस हद तक ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहे थे, किस हद तक वो स्मगल कर रहे थे। ये मुल्क और कौम के लिए नासूर हैं। अभी हुआ भी बल्कि यही है। ये जो गोल्ड का रेट बढ़ा था, इसकी जो रीज़न मुझे समझ आ रही है वो यही है कि जिन्होंने डॉलर बेचे उन्होंने क्या किया, गोल्ड ख़रीद लिया। तो गोल्ड पे भी बहरहाल क्रैक डाउन हो रहा है और ये ठीक हो रहा है। अगर इसकी भी स्मगलिंग होगी, ये भी एक तरह से करेंसी ही है, तो अगर इस पर भी कतगन नहीं लगाई जाएगी और माफिया को खुले हाथों छोड़ दिया जाएगा तो लोगों के पैसे इसमें चले जाएंगे, इसमें कन्वर्ट हो जाएंगे और फिर सोना जो है उसको बहरहाल अभी आपका देखें अफ़गानिस्तान और ईरान से स्मगलिंग के दरवाज़े काफ़ी हद तक बंद हो चुके हैं, तो जिसकी वजह से काफ़ी हद तक बेहतरी आई है, एक स्टेबिलिटी आई है हमारी इकोनॉमी में। काफ़ी दिन से कोई धचके मचके नहीं लग रहे हैं। हाँ, गोल्ड जो है वो बढ़ा था और मैंने आज सुबह के उसमें लिखा था कि गोल्ड कम होगा। अभी तक तो गोल्ड कम नहीं हुआ, लेकिन होगा ज़रूर। आज ये शायद चारा डाला गया है, लोग जो है वो चारे के तौर पर ख़रीदारियाँ भी कर रहे हैं, क्योंकि देखें पैसा क्या करेंगे वो। मैं ये समझता हूँ कि अगर 5-10 लाख रुपए उनके पास पड़ा है तो वो करेंगे क्या उस पैसे का। वो किसी भी जगह पे अगर उनके बिज़नेस में कैपेसिटी नहीं है इतने पैसों को अपने एब्जॉर्ब करने की, तो उनके पास ऑलरेडी ओके है बिज़नेस और ये पैसा फालतू पड़ा है, तो फिर वो चाहते हैं कि हमारे पैसे की वर्थ रहे। इसी डर और खौफ की वजह से सोने का रेट जो था वो बढ़ता भी था और बढ़ता है भी। तो अभी लोग जो हैं उसमें सबसे बेहतर जो चीज़ कमोडिटी होती है वो सोना है, और सोना लीगल चीज़ है। जब आप बाज़ार से ख़रीदते हैं, सराफे बाज़ार वाले से आप एक रसीद बनवाते हैं, और किसी ने मुझसे पूछा था रवा लेना चाहिए या पीस, तो पीस ही लेना चाहिए। तो जब रसीद वगैरह उसकी बनती है तो दैट मीन्स आपने टैक्सेस वगैरह तमाम दिए हैं, आपने अपनी कौम को, अपनी हुकूमत को पैसे दिए हैं उसके एवज़, तो इसलिए वो लीगल है, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। लोग बेइंतहा डर गए हैं, जो 2 तोला भी रख के बैठे हुए थे वो बेचारे डर गए कि यार ये क्या हो रहा है, गोल्ड पर छापे पड़ रहे हैं। ऐसी बात किसी किस्म की नहीं है। हाँ, इलीगल एक्टिविटीज़ पर छापे पड़ रहे हैं और पढ़ने भी चाहिए। लोगों ने ग्रुप्स बनाए हुए हैं, उस पर वो जो जिसको कहते हैं फ़रका, कोई जो इस तरह का निज़ाम जो जुआ समझो, तो वो इस तरह का खेला जा रहा था। तो इसमें पाकिस्तानियों के काफ़ी पैसे भी डूब रहे थे और बड़ा मसले मसाइल थे। ये अभी आपको जो सिंपल लोग हैं उनको ये बात इतनी नहीं समझ आएगी। बहरहाल जो नए आने वाले हैं उनको मैं पहले खुशामदीद कह लूँ और उम्मीद करता हूँ कि वो हमारा इस सफ़र का हिस्सा रहेंगे, जिसमें हम कारोबारी जो है वो बातें करते हैं, और ख़ास तौर पे ट्रेडिंग के बारे में मैं उन लोगों के लिए ज़्यादा बोलता हूँ जो कि हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं और वो बाहर रहते हैं और वो वहाँ पे बैठ के वहाँ पे ट्रेडिंग जो है वो लीगल है, तो फिर वहाँ से बैठ के जो वो ट्रेड करते हैं तो वो उनके लिए मैं एक चीज़ अपने एक्सपीरियंस के बलबूते पर बनाता हूँ
تو اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں فزیکل گولڈ کی، اور پھر ہم بات کرتے ہیں تمام ان ریٹس کی، ان کرنسی ریٹس کی جو کہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے۔ تو آج جو نیسڈیک ہے وہ صبح 15,368 روپے 68 ڈالر تھا، اور میں نے ادھر یہ کہا تھا کہ صبح جو تھا وہ 370 تھا جب میں نے، میرا خیال ہے، ویڈیو بنائی، اور ابھی 68 ہے۔ کوئی اتنا خاص فرق نہیں آیا، اور میں نے آپ کو صبح بھی کہا تھا کہ ہم اسے 15,450 کے لگ بھگ کی سیلنگ ڈھونڈیں گے اور سیلنگ میں ہی بیٹھیں گے۔ سیلنگ کے علاوہ اس کو ہم نہیں کریں گے، اس کو کوئی پریفرنس نہیں دیں گے۔ سیلنگ میں ہی بیٹھنا اس میں مناسب ہے، لیکن کیونکہ وہ ہمارا ٹارگٹ نہیں آیا تو سیلنگ میں نہیں بیٹھے، اور اس میں ہم نے کل پرسوں کما لیا جن لوگوں نے میری بات پر یقین کیا۔ اور پھر سیلنگ آ گئی آئل کی سیلنگ نے بڑا ہمیں دھوکہ دیا ہے، لیکن دھوکہ ایسی بات نہیں ہے۔ دراصل اس کی جو آئل ہے وہ ایک کچھ انٹرنیشنلی ایسی اس میں چل رہا ہے، وہ بھی سمجھیں کہ مافیا بیٹھا ہے، تو ابھی اس کے اندر کمی آنے کا امکان بہت کبھی ہے، اور کافی سارے پپس لوگوں کے نکلیں گے، کافی فائدہ ہوگا۔ تو یہ سیلنگ میں ہی بیٹھنا مناسب ہے۔ ہم تو بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے پاس جو ہے وہ ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ سیلنگ میں ہی بیٹھیں۔ اور گولڈ جو ہے وہ 1901 پر آ گیا ہے۔ میں نے صبح اس کی جو سپورٹ دی تھی وہ 1902 دی تھی، اور پھر 1995 دی تھی۔ تھوڑا دیکھ لیجئے گا، 1895 دی تھی، تھوڑا دیکھ لیجئے گا، اس کے بعد اس میں بائنگ میں ہی بیٹھنا مناسب ترین ہوگا۔ اب ہم آتے ہیں گولڈ ریٹس پر جو کہ پاکستان میں پریویل کر رہے ہیں۔ پاکستان میں گولڈ جو ہے وہ 2,16,900 روپے میں بائنگ ہے، اور 2,17,900 روپے میں سیلنگ ہے، پیس کے ریٹ کی، اور پیس کا ہے یہ ریٹ۔ اور جو اپنا روا ہے وہ 2,15,900 روپے میں بائنگ، اور 2,16,900 روپے میں سیلنگ۔ یہ ریٹس میرے پاس آئے ہیں، اور مارکیٹ میں ریٹس جو ہیں وہ ڈفرینٹ سٹیز کے ڈفرینٹ ہوتے ہیں، بٹ آئی ایم ٹیلنگ یو وچ آئی گاٹ فرام دا مائی سورسز، اور وہ میں پورے پاکستان کے لیے بول رہا ہوتا ہوں۔ اور تھوڑا بہت تو یقیناً ہر شہر میں فریٹ وغیرہ کا اس طرح کا بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، ان کی وجہ سے فرق بھی آتا ہے، لیکن پیس کو جو ہے وہ آپ نے جو ہے وہ ترجیح دینی ہے۔ اب میں نے لکھا ہے کہ گولڈ کے کم ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں، بہت زیادہ ہیں، بہت زیادہ ہے۔ وجہ انٹرنیشنلی مارکیٹ نیچے آئی، نمبر 1، نمبر 2 ڈالر آپ کا نیچے آ رہا ہے، نمبر 3 یہ جو اسمگلنگ وغیرہ اور یہ جو چیزیں ہیں ان پر قابو پایا جا رہا ہے، اور گورنمنٹ جو ہے وہ بہت سختی سے جو سونے کی یہ جو ہو رہا ہے اس میں مافیا اس میں سرگرم ہے، اس کو پکڑ رہا ہے، اور پکڑنا چاہیے بھی۔ کاش یہ 70 سالوں سے ہو رہا ہوتا تو آج پاکستان پتہ نہیں کتنے آگے ہوتا۔ تو لہٰذا گولڈ کے کم ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ کم ہو ضرور خریدیے، اپنی ضرورت کے تحت خریدیے، انویسٹمنٹ کے لیے خریدیے، لیکن مکمل رسید کے ساتھ، تاکہ قومی خزانے میں بھی کچھ پیسے چلے جایا کریں۔ اور ابھی خریدنا نہیں بنتا، بلکہ اگر کسی کے پاس ہے تو وہ اگر بیچنا چاہے تو وہ بیچ سکتا ہے، اگر اس کو پیسوں کی ضرورت ہے۔ اگر نہیں ضرورت ہے تو بھائی وہ بھی اسی طرح پڑا رہنے دے، کوئی بات نہیں۔ ابھی آ گیا جو کرنسی ریٹس ہیں ان کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو ڈالر 297 روپے میں بائنگ، 300 روپے میں سیلنگ، پاؤنڈ 376 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 380 روپے میں سیلنگ، یورو 322 روپے میں بائنگ، 325 روپے میں سیلنگ، آسٹریلین ڈالر 198 روپے میں بائنگ، 200 روپے میں سیلنگ، کینیڈین ڈالر 220 روپے میں بائنگ، 222 روپے 20 پیسے میں سیلنگ، درہم 81 روپے 70 پیسے میں بائنگ، 82 روپے 50 پیسے میں سیلنگ، ریال 79 روپے 5 پیسے میں بائنگ، 79 روپے 80 پیسے میں سیلنگ، قطری ریال 81 روپے 28 پیسے میں بائنگ اور 81 روپے 98 پیسے میں سیلنگ، عمانی ریال 768 روپے 48 پیسے میں بائنگ، 776 روپے 48 پیسے میں سیلنگ، بحرین دینار 786 روپے 83 پیسے میں بائنگ اور 794 روپے 83 پیسے میں سیلنگ، چائنا ین 40 روپے 72 پیسے میں بائنگ، 41 روپے 12 پیسے میں سیلنگ، کویتی دینار 958 روپے 55 پیسے میں بائنگ
اور 967 रुपये 55 पैसे में सेलिंग, और मलेशियन रिंगिट 63 रुपये 21 पैसे में बाइंग और 63 रुपये 81 पैसे में सेलिंग। उम्मीद है कि मेरी वीडियो आपको फ़ायदा पहुँचाती होगी। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। अपना अपने घर वालों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।